अस्सलाम वालेकुम। किसी से उतना ही मिलो जितना वो मिलना चाहता है। हम जिंदगी में जिन लोगों को सबसे ज़्यादा चाहते हैं वही होते हैं जो हमें सबसे ज़्यादा तकलीफ देने की सलाहियत रखते हैं। हमेशा ऐसे शख्स को चुना करो जो आपको इज्जत दे, क्योंकि इज्जत मोहब्बत से कहीं ज़्यादा ख़ास होती है। एहसास के रिश्ते दस्तक के मोहताज नहीं होते। ये एक खुशबू है जो बंद दरवाज़ों से भी गुजर जाती है। लोगों के ऐबों से इस तरह गाफिल हो जाएं जैसे नींद के वक्त आप दुनिया से गाफिल हो जाते हैं। हकीकी दर्द वो है जो दूसरों के दर्द को देखकर महसूस हो। रिश्ता बनाना असल बात नहीं, बल्कि रिश्ता निभाना असल बात है। बुरे सलूक का बेहतरीन जवाब अच्छा सलूक, और जहालत का बेहतरीन जवाब खामोशी है। सुकून इंसान का कमाल नहीं, बल्कि रब की अता है। कुछ नेकियां ऐसी भी होती हैं जिनका अल्लाह के सिवा कोई गवाह ना हो। माशरे से छुपकर औरत से हमदर्दी करने वाला मर्द कभी हमदर्द नहीं होता। साइमा स्टोरी वीडियोस। किसी इंसान में खूबी देखो तो इसे बयान करो, लेकिन अगर खामी देखो तो वहां तुम्हारी खूबी का इम्तिहान है। याद रखो, जब तक अपनी निजात का यकीन ना हो किसी गुनाहगार का मजाक ना उड़ाओ। मौलाना रूमी रहमतुल्लाह। चेहरे का रंग दिल की हालत की अलामत है। रूमी। शेख सादी से किसी ने पूछा, हाल कैसा है? शेख साहब ने जवाब दिया, अल्लाह की नेमतें खा खा कर दांत टूट गए हैं, मगर ज़बान इसकी नाशुक्री से बाज नहीं आती। एक अच्छे अमल की याद को एक बुरा लफ्ज़ हमेशा के लिए तबाह कर सकता है। साइमा स्टोरी वीडियोस। टूटा हुआ दिल खुदा की तवज्जो खींचता है। खुशनसीब है वो रूह जो खुदा के लिए रोती है। हर दिल में एक खिड़की होती है जिससे आप अपने दिल से दूसरे के दिल में देख सकते हैं। मौलाना जलालुद्दीन रूमी। कभी भी कामयाबी को दिमाग में और नाकामी को दिल में जगह ना दो, क्योंकि कामयाबी दिमाग में तकब्बुर और नाकामी दिल में मायूसी पैदा करती है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। और सुनहरी अल्फाज, अगर तुम कुरान को आंखों से देखोगे तो अल्फाज नजर आएंगे, दिमाग से देखोगे तो इल्म नजर आएगा, दिल से देखोगे तो मोहब्बत नजर आएगी, अगर रूह से देखोगे तो तुम्हें खुदा नजर आएगा। मुमकिन है कि मैं गलत हूँ, पर मेरा तजर्बा ये बताता है कि गुर्बत हमेशा मोहब्बतों और रिश्तों को कमजोर कर देती है। ऐ पाक परवरदिगार, वो मामला जिनमें मेरा इख्तियार नहीं, जहाँ मैं बेबस हूँ, इनमें मेरी मदद फरमा और मुझे अकेला मत छोड़। आमीन या रब्बुल आलमीन। हमें पता भी नहीं होता कि हमारा रब हमें किस किस मुकाम पर गिरने से पहले ही थाम लेता है। इब्नुल अरबी। तौहीद, किसी से ना डरो, ना मांगो, ना झुको, ये सब लोग फकीर हैं। गनी और बादशाह अकेला अल्लाह है। बेशक, सुबहान अल्लाह, माशा अल्लाह, जज़ाक अल्लाह। सोहबत उनकी इख्तियार करें जिनके दरमियान गुनाह करते हुए शर्म आए, और ऐसे लोगों से परहेज करें जिनके दरमियान रहकर नेकी करते शर्मिंदगी महसूस हो। साइमा स्टोरी वीडियोस। अपना गुरूर उतार दो और आजिज़ाना लिबास पहन लो। तुम दुनिया से बड़े हो जाओगे, आपकी ज़ात आप पर जाहिर होगी तुम्हारे बगैर। मौलाना जलालुद्दीन रूमी। एहसास ज़बरदस्ती नहीं डाला जा सकता। अगर ये मुमकिन हो तो इस दुनिया में कोई मसला ही ना होता। बुखारी। गुफ्तगू के लिए मुंह इंसान अपना खोलता है, मगर तरबियत इसके बड़ों की बोलती है। शायद इसलिए किसी ने क्या खूब कहा है, आदतें नस्लों का पता देती हैं। साइमा स्टोरी वीडियोस। परिंदे चूंटी खाते हैं और जब वो मर जाते हैं तो चूंटियां इन्हें खाती हैं। हालात बदल सकते हैं, किसी को कम मत समझो, क्योंकि आज आप ताकतवर हो सकते हैं, लेकिन याद रखना वक्त आपसे ज्यादा मजबूत है। मुश्किल वक्त में दोस्त की खामोशी धोखा देने के बराबर है।
کن فیکون، اور مجھے اس کے کن کی امید تھکنے نہیں دیتی۔ خاموش رہو، صرف خدا ہی تمہارے دل کا بوجھ ہلکا کر سکتا ہے۔ مولانا رومی رحمۃ اللہ۔ سائما اسٹوری ویڈیوز۔ دنیا میں کچھ حادثے ایسے ہوتے ہیں جو سمجھا دیتے ہیں کہ ماں باپ کے سوا کوئی مخلص نہیں ہوتا۔ جب نیت کچھ اور ہو، عمل کچھ اور ہو، تو پھر قسمت کبھی نہیں بدلتی۔ ہم لوگ اپنی نیت لوگوں سے چھپا سکتے ہیں، اس سے نہیں جس نے ہم کو بنایا ہے۔ وہ جگہ چھوڑ دو جہاں تمہارے احساس، تمہارے الفاظ کی قدر نہ ہو، چاہے وہ کسی کا گھر ہو یا کسی کا دل۔ بہت اذیت دیتا ہے وہ لمحہ جب آپ غلط نہ ہوں، آپ کو غلط سمجھا جائے اور بدلے میں آپ اپنی صفائی بھی نہ دے سکیں۔ احسان فراموش اور مطلب پرست انسان سب کچھ حاصل ہونے کے باوجود تنہا اور بے سکون رہتا ہے۔ تو اپنی بارگاہ میں بلند رکھ مجھ کو، دنیا گرائے نظر سے یا آسمان سے۔ سائما اسٹوری۔ سورہ ناس کے حالے میں کھڑی ہوں گمسم، میری چاروں جانب شور مچاتے شر ہیں۔ عطا کر دے الہی پھر سے بچپن، مجھے ہر فکر سے بیگانہ کر دے۔ می میل۔ سائما اسٹوری ویڈیوز۔ یاد رکھو، اپنے نفس کی حقیقت کا علم انسان کو خدا کی معرفت تک پہنچاتا ہے۔ مولانا جلال الدین رومی رحمۃ اللہ علیہ۔ ہم جواب نہ دے کر جواب ہی تو دیتے ہیں سب کو۔ کچھ لوگ وہ نہیں ہوتے جو دکھائی دینے کی کوشش کرتے ہیں، ایسے لوگوں سے بچیں اور دور رہنے کی کوشش کریں۔ سائما اسٹوری ویڈیوز۔ کسی کے بھی حالات سمجھے بغیر صرف اس کے لفظوں سے جج مت کرو۔ ایسا نہ ہو کہ جب تم کو اس کے حالات اور دل کی خبر ہو تب تک بہت دیر ہو چکی ہو۔ سائما اسٹوری ویڈیوز۔ صبر ایسے کرو جیسے روزہ رکھ لیا، اس تسلی کے ساتھ کہ مغرب کی اذان ہوتی ہے۔ بے شک دھوکہ دے کر کوئی نہیں بچتا، آہ تو نسلیں تباہ کر دیتی ہیں۔ سائما اسٹوری۔ دو چیزیں اپنے اندر پیدا کر لو، چپ رہنا اور معاف کرنا۔ چپ رہنے سے بڑا کوئی جواب نہیں، معاف کرنے سے بڑا کوئی انتقام نہیں۔ سنہری باتیں۔ آنسوؤں کا جاری نہ ہونا دل کی سختی کی وجہ سے ہے، دل کی سختی گناہوں کی کثرت کی وجہ سے ہے، گناہوں کی کثرت موت کو بھول جانے کی وجہ سے ہے، موت سے غفلت لمبی امیدوں کی وجہ سے ہے، لمبی امیدیں دنیا سے محبت کی وجہ سے ہے، دنیا کی محبت ہر گناہ کی جڑ ہے۔ سنہری باتیں ہیں۔ ہرنی شیر سے زیادہ تیز رفتار ہوتی ہے لیکن شکار ہو جاتی ہے کیونکہ بار بار پیچھے مڑ کر دیکھتی ہے کہ شیر کہاں تک پہنچا۔ ایسا کرنے سے اس کی رفتار کم ہو جاتی ہے۔ بالکل اسی طرح جب ہم دنیا کے سفر پر رواں دواں ہوں تو بار بار ماضی میں جھانکنے سے ہمارا صرف اور صرف نقصان ہی ہوتا ہے۔ پیچھے مڑنا چھوڑ دیں۔ لوگ سمجھتے ہیں بت صرف پتھر کی مورتی کا نام ہے، جبکہ ہر وہ چیز جس کی اہمیت اللہ سے بڑھ جائے وہی آپ کا بت ہے۔ درخت نے ایک شخص سے کہا، میری عادت اپنا لو، زندگی میں کامیاب رہو گے۔ جب کوئی مجھے پتھر مارتا ہے میں بدلے میں اسے پھل دیتا ہوں۔ پیٹ میں گیا زہر ایک انسان کی جان تو لیتا ہے، جب کان میں گیا زہر کئی رشتوں کی جان لے لیتا ہے۔ کسی کی زندگی میں اس کے لیے ثانیے پیدا کرنا اس کی قبر پر فاتحہ پڑھنے سے بہتر ہے۔ مغرور آدمی اس پرندے کی طرح ہے جو آسمان کی طرف جتنا بلند ہوتا جاتا ہے لوگوں کی نظروں میں اتنا ہی چھوٹا ہوتا جاتا ہے۔ دعائیں تب اثر کرتی ہیں جب انہیں صبر کی مہر لگا دی جائے، اور صبر یہ نہیں کہ اللہ پاک سے مانگنا چھوڑ دو، بلکہ صبر تو یہ ہے کہ لوگوں سے کہنا چھوڑ دو۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہو، چھوٹی چھوٹی باتیں پسند آئی ہوں تو چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا، بیل آئیکن کو کلک ضرور کیجیے گا تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، بھول چک ہوگی تو معاف کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔